इस वक्त फोन लाइन्स पर मेरे साथ मौजूद हैं सजाद अली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सजाद साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, रेडियो पाकिस्तान के लिए आपने वक्त निकाला। बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी, आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपने फैंस के साथ बात कर सकूं और उन तक मेरी बात जाए। और हमारा म्यूजिक प्ले हो रहा है, आप लोगों ने नए गाने को जिस तरह से लोगों ने पसंद किया है, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सजाद साहब, ये पूछना चाहूंगी, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि ये गीत जब प्रोसेस में था, इस गीत का ख्याल आपके जहन में आया, शायरी मुंतखब की गई और फिर कंपोज किया गया, तो वो क्या उस वक्त सोच क्या थी जहन में कि किस तरह का गीत मुझे प्रोड्यूस करना है, और क्या ये तवक्को थी कि इतनी ज्यादा पजीराई मिलेगी? हाँ जी, एक्चुअली हर गाने को जो मेरे जो सुनने वाले हैं वो बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स देते हैं, लेकिन कुछ गानों का रिस्पॉन्स एकदम से बहुत ज्यादा होता है और कुछ गानों का रिस्पॉन्स आहिस्ता आहिस्ता होता है। तो ये गाना हुआ जो एकदम से आते ही बहुत ज्यादा मकबूल हो गया और मुसलसल होने जा रहा है। आज तकरीबन ये इसके यूट्यूब के मिलियन व्यूज हो जाएंगे। और जब ये गाना मैं सोच रहा था तो असल में ये गाना नहीं सोच रहा था, हम दौर हुआ था कि एक गजल पढ़ रहे थे उनकी किताब से, उसी किताब उनका मजमुआ शायद उसमें से, तो उसमें उन्होंने एक लफ्ज यूज किया नई। अच्छा। वो नई के बारे में उसमें उन्होंने लिखा कि ये जो नई है असल में ये यही सही लफ्ज है, नहीं बाद में हुआ, असल में पहले नहीं बोला जाता था। सही। तो उस पर उन्होंने गजल लिखी थी, मेरा एक मशवरा है इल्तिजा नहीं। अच्छा। मेरे पास से इस वक्त क्या नहीं। सही। ये मैंने पढ़ी, अब उसे इस तरह पढ़ रहा था, ये पढ़ी पहले भी पढ़ी थी, लेकिन मैं बार बार चीजें पढ़ता हूँ, बहुत बार चीजें हम लोग लिटरेचर पढ़ रहे होते हैं घर में, सब बच्चे भी साथ होते हैं, हम सब मिलकर पढ़ते हैं लिटरेचर। तो एकदम मेरे जहन में स्ट्राइक किया यार कि ये नई जो है ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और जॉन साहब की जमीन पे ही एक गजल कहनी चाहिए जिसमें नई का इस्तेमाल इस तरह से हम करें। सही। तो वहां से ये आइडिया समझे डेवलप हुआ है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता फिर इसके बोल लिखे। तो बोल आपके खुद आपने लिखे? जी, मेरे 90% गाने जो आपने सुने हैं उनके बोल मेरे ही लिखे होते हैं। सही। तो ऐसे शायर मेरा बहुत काम है, मेरी गजलें बहुत सारी हैं और मेरा, लेकिन मैं इस चीज को कभी मेन उस पर नहीं रखता हूँ। मेरा मेन टारगेट ये होता है कि लोग हमारा गाना सुने और उसको पसंद करें। अच्छा, ये इस बात की मेन खुशी। सही। अच्छा सजाद साहब, एक सवाल और पूछना चाहती हूँ आपसे, ये जैसा कि अभी आपने कहा कि शायरी पर आपका बहुत ज्यादा काम है, तो ये आपकी अपनी शुरू से दिलचस्पी है? क्योंकि हमेशा हम देखते हैं, अभी हम बात भी कर रहे थे कि आपके गीतों की एक खास बात यह है कि शायरी बहुत उम्दा होती है, या अगर कोई कलाम का इंतखाब आप करते हैं वो भी बहुत अच्छा होता है। तो इसके पीछे क्या है सब, वो थोड़ा सा आज हमारे सामने जानना चाहेंगे। जी, एक्चुअली मेरे घर में जब मैंने आँख खोली तो मेरी अम्मी खुद उर्दू फारसी की माहिर थी और मेरे दादा भी मुंशी फाजिल अदीब आलम जैसी डिग्रियां उनके पास थी। तो ये सब चीजें घर में थी और शुरू से। तो जाहिर है जब जिस घर में बचपन से हमने आंखें खोली ऐसी जगह पे जहाँ पे उर्दू का बड़ा रिवाज रहा, उर्दू शायरी उर्दू अदब से बहुत लगाव रहा सबको, मेरी सारी फैमिली को मेरा। तो इस चक्कर में फिर इत्तेफाक से मेरी जो शादी हुई तो वो भी मेरी कजन से हुई, वो लोग भी, हम लोग सभी यानी लिटरेचर को बहुत ही पसंद करने वाले और लिटरेचर को बहुत बात करने वाले सब लोग हैं। तो घर में ऐसी सही जनाब, बिल्कुल वो अंदाजा होता ही है देखकर। सजाद साहब, आप अभी हम बात कर रहे थे कि आपके गीतों में से अगर हम इंतखाब करने लगे तो बहुत मुश्किल हो जाता है ये सोचना कि कौन सा गीत मुंतखब करें, क्योंकि हर दूसरा पहले से बढ़कर है। तो ये मैं आपसे एक चीज पूछना चाहूंगी कि मुझे जो ऐसा खुद एहसास होता है कि जब एक सिंगर कोई गीत गाता है या कोई गीत बनाता है तो उसका एक पैगाम भी जरूर उस गीत के साथ मौजूद होता है सिर्फ, और आपके खासतौर पे गीत बराए गीत नहीं होते, उन गीतों के साथ कोई एक मैसेज जरूर छुपा होता है। तो अभी ये जो आपका नया गीत है लगाया दिल, इसके बारे में क्या कहेंगे कि क्या पैगाम आप देना चाह रहे थे? दरअसल मेरे गानों के साथ पैगाम छुपा हुआ कोई पैगाम नहीं होता, जो पैगाम होता है वो खुला हुआ ही होता है। जैसे मेरा एक गाना था, नाखून नहीं बढ़ते जाएंगे क्या, बिल्कुल बिल्कुल, हम तुमसे लड़ते जाएंगे क्या, तो उसमें वही एक कपल की आपस की टेंशन है, उस पर ही गाना बनाया था और ये उसी पे लिखा गया था, वही चीज थी। इसी तरह आपने लगाया दिल बहुत दिल लगानी,
ہم اس میں جو باتیں کہہ رہے ہیں، جو شاید جو کہنا چاہ رہا ہے، سمجھیں کہ وہ ایسے ہے کہ جو بھی بات کہنا چاہ رہا ہے بس اس کا وہی لفظ مطلب ہی وہی ہے. زمانے بھر کی باتیں ان سے کہہ دیں، جو کہنا چاہیے تھا وہ کہانی. تو یہ ایسے ہی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے. صحیح. اور وہ لڑکا لڑکی ہیں. اچھا، لیکن یہ ہم اپنی زندگیوں میں بھی جب ان اشعار کو دیکھیں گے نا تو وہ ہمیں وہاں پہ فٹ ہوتے نظر آئیں گے. اس کا ویڈیو تو ینگسٹرز کے اوپر پکچرائز ہوا ہے بالکل، لیکن جب ہم اس کے شعر ویسے اشعار سنیں تو وہ ہمیں اپنی لائف میں ویسے بھی ان کا اطلاق ہوتا ہے کہ انسان اپنی زندگی میں واقعی کئی لوگ ہوتے ہیں جو کہ اصلی بات کر نہیں پاتے اور وہ رہ جاتی ہے کسی نہ کسی سے. پھر اس میں ہے یہ تحفے ہیں جو اپنوں سے ملے ہیں، ہمیں غیروں سے کوئی گلا نہیں. بہت خوبصورت ہے، یہ بہت گہرا ہے، یہ بہت. ہاں جی، بلکہ گہرا میرا تو خیال ہے یہ بہت ہی عام بات ہے کیونکہ یہ تقریباً سب کے ساتھ ہے. نہیں، لیکن یہ کہ اس کو سمجھنے میں بہت گہرائی ہے کہ یہ تحفے ہیں جو اپنوں سے ملے ہیں. تو اچھا سجاد صاحب، ابھی آپ نے بات کی اس کی ویڈیو کے حوالے سے، تقریباً ہمارے تمام ہی آپ کے جو گیت سننے والے ہیں اس وقت وہ جانتے ہیں کہ آپ کی صاحبزادی ہیں، انہوں نے اس کی ہدایات دی. تو ایک تو ہم سب بڑے کنفیوز ہیں کہ ان کے نام کا تلفظ کیا ہے صحیح. تو یہ میں تلفظ ہے زو. اچھا، زو فشا جیسے ہوتا ہے اس سے زو. اچھا، زواد واو. بہت خوبصورت. صحیح. تو یہ بتائیے کہ ظاہر ہے یہ بات تو کبھی ہماری کوشش ہوگی ان سے کبھی بات ہو سکے وہ بھی کریں، لیکن وہ سنگر بھی بہت اچھی ہیں اور اس سے ان کی ہدایت کاری کی جو صلاحیتیں تھیں وہ بھی بڑے لوگوں کے سامنے آئی ہیں. تو فیوچر میں وہ کیا سوچتی ہیں، کسے کنٹینیو کریں گی، ایز اے سنگر اپنا کریئر یا پھر ایز اے ڈائریکٹر؟ جیسے میں خود سنگر تو شروع سے ہوں، لیکن میرے جو موسٹلی ویڈیوز آتے تھے وہ میری ڈائریکٹر. جی بالکل بالکل. تو ہاں، تو اسی طرح سے ڈائریکشن ان کا بھی شوق ہے. اور وہ یہ تیسرا ویڈیو ہے جو انہوں نے کیا ہے. جی جی. پہلے انہوں نے نافن کیا تھا. اچھا. پھر اس کے بعد میرا اور بوہیمیا کا ایک ویڈیو تھا، تماشا. بالکل بالکل کیا تھا. اور اب یہ تیسرا ویڈیو ہے جو انہوں نے کیا ہے. اور اس کے علاوہ ایک بہت بڑی میوزیکل ڈاکومنٹری ہے جو کہ انہوں نے پروڈیوس کیا ہے، وہ انشاءاللہ بہت جلد آنے والی ہے. ارے واہ، یہ تو بہت آپ نے زبردست بات بتائی. ہم منتظر ہیں اس کے بھی، اور زو کے لیے بھی ہماری بہت سی نیک تمنائیں ہیں کہ وہ، بلکہ ابھی سے اندازہ ہو رہا ہے نا، لائک فادر لائک ڈاٹر. تو اچھا سجاد صاحب، بس یہ ہے کہ آپ کا زیادہ وقت نہیں لیں گے، مجھے پتا ہے آپ کی مصروفیت کا اندازہ ہے. تو آپ سے میری بات ہوئی تو آپ نے کچھ گیت مجھے بتائے تھے کہ یہ گیت آپ کو پسند ہیں. تو ایک تو مجھے وہ گیت بتائیے جو آپ کا بہت زیادہ پسندیدہ ہو آپ کے اپنے گیتوں میں. ابھی ریسنٹ ایئرز میں جو میرا گانا ہے وہ ناخن ون آف مائی موسٹ فیوریٹ ہے. اچھا. اور جی اس سے پہلے کچھ عرصے پہلے ایک گانا تھا چل رہنے دے، وہ جی بالکل ابھی ہم نے پلے کیا، وہ ابھی کچھ دیر پہلے. بہت قریب تھا. ایک تصویر بنا کے میں تیری سے بہت قریب ہے گانا. وہ گانے ہیں جو میرے بہت، بلکہ وہ جو گانے جو بہت ہٹ ہوتے ہیں اور جو بہت زیادہ لوگوں نے سن لیے ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں. اور ظاہر ہے کچھ گانے ہوتے ہیں جو کہ فنکار سے ذاتی طور پہ قریب ہوتے ہیں بہت. صحیح صحیح وہ گانے صحیح. تو سجاد صاحب یہ چاہوں گی، دیکھیں ابھی ہماری آپ سے بات ہوئی ہے، اب ہم اپنے سامعین کے لیے پلے کریں گے لگایا دل. تو میں چاہوں گی بس جاتے جاتے آپ کوئی پیغام دینا چاہیں سامعین کو وہ بھی دیجئے، اور تھوڑا سا گنگنا کے سنا دیجئے، کیونکہ ظاہر ہے گلوکار سے ہم بات کر رہے ہیں تو انہیں سنائے بغیر تو جانے دیں گے نہیں. میں ایکچولی ابھی سو کے اٹھا ہوں تو میں اس وقت گنگناؤں گا تو پتہ نہیں کیسا. نہیں کچھ کوئی مسئلہ نہیں ہے، سب کو پتا ہے، آپ نے بتا دیا کہ سو کے اٹھے ہیں تو آپ کی سو کے اٹھنے کے بعد بھی آواز زبردستی ہوگی. اچھا چلیے. اس کا ایک شعر جو میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہاں یہ تحفے ہیں جو اپنوں سے ملے، یہ تحفے ہیں جو اپنوں سے ملے ہیں، ہمیں غیروں سے کوئی گلا نہیں. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ. اور ہمیں بھی بالکل آپ سے کوئی گلا نہیں، آپ نے اتنا اچھا ٹائم دیا ریڈیو پاکستان کو، ہم سب کی جانب سے بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ جی، تھینک یو ویری مچ. اور میرے فینس کو بھی بہت شکریہ جنہوں نے میرے گانے کو، کام کو ہمیشہ پسند کیا. چلیے جی، بہت بہت شکریہ سجاد صاحب. اللہ حافظ. تھینک یو. اللہ حافظ.
جی سامعین، یہ تھے سجاد علی، اور سجاد علی کا گیت ہے لگایا دل. تو معین الدین صاحب ہمارے ساتھ انجینئرنگ پینل پر موجود ہے. معین الدین صاحب جلدی سے یہ گیت سنوائیے ہمارے سامعین کو، کیونکہ اس کے بعد ہم لوٹ کر آئیں گے اور مزید باتیں کریں گے سجاد علی کے حوالے سے.